जी, इस वक्त सनम जावेद को अदालत में लाया गया है। पुलिस की भारी नफरी में सनम जावेद को यहाँ पर पहुँचाया गया है। मनाजिर इस वक्त आप देख सकते हैं। सनम जावेद जिनको सेशन कोर्ट में आज पेश किया जाना था राहदारी रिमांड के लिए, और इस वक्त वो पहुँच चुकी हैं। मनाजिर आप देख सकते हैं। सनम जावेद को सेशन कोर्ट से अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब रवाना किया जा रहा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर्स दिए हैं कि सनम जावेद को इस्लामाबाद की दूध से बाहर ना निकाला जाए और 5:30 बजे तक उनको यहाँ पर पेश किया जाए। अब सनम जावेद को ये आप देख सकते हैं कि उनको गाड़ी में बिठाया जा रहा है। भारी नफरी यहाँ पर पुलिस की मौजूद है और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में पेशी के बाद अब सनम जावेद को यहाँ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब रवाना किया जा रहा है। ये बच्ची की इतनी सिक्योरिटी इतनी चंगेज खान के साथ भी होता होगा। मैम ये बताइएगा कि आपकी बेटी, ये बताएं कि आपके चेहरे पे बड़ा सुकून और तमानियत महसूस हो रही है, तो ये बताएं क्या वजह है, क्या मोटिवेशन है? आप यकीन करो कि 14 माह में मैं रही थोड़ी डिस्टर्ब रही, ठीक है, बच्चे उसके छोटे थे जब देखे। आज मेरी हंसी नहीं रुक रही, पूछें क्यों? सिर्फ ये पुलिस देख के, सिर्फ पुलिस देख के, इसके अलावा और कोई नहीं है। कि 5 फुट 4 इंच की मेरी बच्ची ने इतनी थरथल्ली मचा दी, तो आज मुझे लगा कि मैंने बेटी तो पैदा ही नहीं की भाई, मैंने तो चंगेज खान पैदा किया। अच्छा, हाँ जी, बेटी इस वक्त हीरो बन चुकी है, पूरी दुनिया में उनको देखा जा रहा है। अल्लाह सोने का शुक्र महसूस कर रही हूँ बहुत ज़्यादा, उस अल्लाह का शुक्र अदा कर रही हूँ जिसने बिन मांगे इतना बड़ा उसको हीरो बना दिया। इमरान खान कहते हैं चाहे सूबाई में आए चाहे कौमी में आए, सनम का भाई इमरान खान के लिए यह है कि मैंने कभी ना ट्वीट नहीं की, लेकिन मैं कोई भी आप जैसा बच्चा जो ट्वीट करता है ना, जब तक मैं रीट्वीट ना कर लूँ मुझे सुकून नहीं मिलता। अच्छा, इमरान खान के लिए क्या जज्बात है आपके? खान साहब के लिए बता रही हूँ, स्टार्ट में उससे मुझे कुछ नहीं आता था, ये मोबाइल शोबाइल ये मैंने सीखा ही उस वक्त जब से मेरी बेटी पकड़ी गई। तो मैंने कहा था कि दिल जिगर नज़र क्या है, हम तो खान तेरे लिए जान भी दे दें। जिगर मेरा पहले दिया हुआ है 14 माह से, तो अब खान कहेगा तो जान भी दे दें। अच्छा, इस वक्त हम देख रहे हैं कि चारों अतराफ से उनको फुल सिक्योरिटी दी जा रही है, फुल प्रोटोकॉल के साथ यहाँ पर लाया जा रहा है। बड़े बड़े सियासतदानों को इतना प्रोटोकॉल नहीं दिया जाता जितना इस वक्त सनम जावेद को मिल रहा है। वर्ल्ड वाइड डिस्कस किया जा रहा है सनम जावेद को इस वक्त। मैं 2 सेकंड कभी किसी औरत के साथ इस तरह का मिसबिहेव किया नहीं गया। किसी औरत को 14 मुकदमात में 4 दफ़ा डिटेंशन ऑर्डर इशू करना और खौफ का ये हालत होना, ये ऐसी तैसी। अच्छा माँ जी, आप बताओ। आप चाय पिलाएं, मुझे बड़ी खुशी होगी। वैसे मैंने कभी किसी से नहीं पी। अच्छा, लेकिन आजकल हमें चाय की बड़ी दावत मिल रही है जो कि मुझे बिल्कुल मंजूर नहीं। अच्छा, मुझे ये बता दें। नहीं, वो जवाब, उसका जवाब आप ही दे दें। उन्होंने दे दिया। कैसा उम्मीद लग है रहा है? इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के बाद रहा हो कि आप सनम को लेके घर वापस जाएंगे? इंशाल्लाह। आपने कभी देखा होगा, आप लोगों ने बच्चों ने कहाँ देखा होगा, मैंने देखा हुआ है, वो दिए जल रहे होते हैं ना मज़ार पे, वो जब एंड होता है तेल का फुट करते हैं, ये वो वक्त चल रहा है। और आज उनके वकील की देखी है कॉन्फ्रेंस, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, लगता था आखिरी टाइम में इतनी फुट कर रहे हैं। क्या खबर लेकर आए हैं? क्या खबर लेकर? डायरेक्शंस दिए हैं सनम जावेद खान साहिबा के वालिद साहब जावेद इकबाल खान साहब की तरफ से। आज सुबह 9 बजे ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सनम जावेद की, जो कल आपने देखा, इसको जिस तरीके से गैर कानूनी तौर पर अगवा किया गया और उसके बाद जो है वो इस्लामाबाद पुलिस ने जिस दीदा दलेरी से उसको अगवा किया और उसके बाद हब्से बैजा में अगवा करके रखा, उसकी रिकवरी के लिए एक पिटिशन फ़ाइल की थी, जो कि ऑनरेबल चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ख्वाजा आमिर फ़ारूक साहब ने बड़ा ग्रेशियसली जोन सा है, वो चूँकि छुट्टी पे थे बावजूद इसके उन्होंने बड़ा ग्रेशियसली जोन सा है मामले की संगीनी और नोयत को देखते हुए अलाउ किया कि आज ही पिटिशन जो है वो टेकअप होगी और इसको फिर सब्सिक्वेंटली जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब की तरफ से फ़ाइल प्रोसेस करने के बाद जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब की अदालत में फ़िक्स किया गया, जहाँ पे अभी कुछ देर पहले समाअत हुई। और आप जानते हैं, आप यहाँ पे थे कि सनम जावेद खान साहिबा की तरफ से अदालत को बार बार बताया गया कि मेरे वकला जो हैं वो आते हैं तो फिर इस मामले की कार्रवाई को आगे बढ़ाया जाए। इस दौरान जो अदालत में समाअत हुई है, अदालत ने तमाम कल के वाक़े की तफसीलात जो हैं वो पूछी। पहले ये पूछा कि ये इस्लामाबाद में कैसे आई, उनको बताया गया कि FIA इस्लामाबाद जो है वो इनको लेके आया था। अदालत ने फिर पूछा मुकदमे की तफसीलात बताएं, अदालत को मुकदमे की तफसीलात बताई गई। उसके बाद अदालत ने जो जुडिशल मजिस्ट्रेट का नाम और ऑर्डर की नोयत के बारे में पूछा, उनको वो दिया गया, अदालत ने वो पढ़ा। उसके बाद अदालत ने पूछा कि इनको गिरफ़्तार कहाँ से किया गया था। इस्लामाबाद लाने से पहले बताया गया कि ये गुजरांवाला जेल के अंदर से ही जो है, यानी कि गेट से ही गिरफ़्तार किया गया था इस्लामाबाद FIA की तरफ से।
اس کے بعد پوچھا کہ گجرانوالہ کے جو ہے وہ کس کیس میں بند تھی، تو عدالت کو روبرو تمام مفصل جو اپنا ایک دلائل ہیں وہ جب سے پچھلے 10 مئی 2023 سے یہ گرفتار ہیں اسی وقت سے جو ہے وہ تمام کی تمام تفصیلات تمام مقدمات کی، کہ لاہور کے دہشت گردی کے 7 مقدمات، سرگودا کے دہشت گردی کے 3 مقدمات اور گجرانوالہ کی دہشت گردی کی دفعات کے تحت 1 درج ہوئے مقدمے، اور اس کی تمام تر بعد ازاں عدالتی کارروائی اور اس کا منطقی انجام آج کی حد تک، یعنی کہ لیگل پریزنٹ سٹیٹس جو ہے وہ ہائی لائٹ کیا گیا کہ کتنے مقدمات میں یہ اس وقت اس کو خارج کر دیا گیا، مقدمات کو ڈسچارج ہو چکی ہے، یا کتنے مقدمات جو ہیں اس کی حد تک اس وقت صنم جاوید خان پوسٹ اریسٹ بیل پہ ہے۔ پھر جب عدالت نے پوچھا کہ یہ کس طرح ہوا، تو میں نے بتایا کہ عدالت میں کل تقریباً 5:30 سے 6 بجے کے درمیان اس کو یہاں سے اسی کورٹ کی جوڈیشل کمپلیکس سے پریمیسز سے ریلیز کیا گیا۔ اس کے بعد وہ اپنے لائر کے دفتر یعنی کہ میرے دفتر میں جو سے موجود تھیں، ان کے پیرنٹ ساتھ تھے، ان کے دیگر وکلاء یا ان کے جو آپ کی صحافتی برادری کے لوگ تھے وہ بھی موجود تھے، اور بعد ازاں ہمیں بتایا گیا کہ اس وقت جو ہے وہ صنم جاوید کو لینے کے لیے باہر پولیس کا ایک مومنٹم بلڈ اپ ہونا شروع ہو گیا، مختلف تھانوں کی پولیس اکٹھی ہونا شروع ہو گئی ہے۔ تو صنم جاوید خان صاحبہ، اس کی فیملی اور اس کے وکلاء کے پاس 2 طرح کی جو ہے وہ اس وقت راستے تھے۔ کچھ لوگوں کا، ہمارے دوستوں کا خیال یہ تھا کہ اس کو یہاں سے کچھ دیوار پھلانگ کے جو ہے وہ بھیج دیا جائے، کسی کا خیال یہ تھا کہ اس کو یہاں سے کسی بھی طرح جو ہے وہ گاڑی سے نکال کے کوئی پروونس آف KPK کی حدود میں بھیجا جائے۔ پھر جب ہم نے کلیکٹیو اپروچ اور کلیکٹیو وزڈم کو اپلائی کیا تو ہمارا حتمی فیصلہ یہ ہوا کہ صنم جاوید خان نے جس دلیری سے، جس مسکراتے چہرے کے ساتھ اور جس طرح کا کردار جو ہے وہ پچھلے 14 مہینے میں جس مزاحمت کا، جس اس فیشزم کا، جس مزاحمت سے جو ان سے ہے احترام سے جو سامنا کیا ہے، اس کی موجودگی میں کسی صورت جو ہے اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیٹیگوریکل آرڈر پاس کر دیا، ڈائریکشن دی ہے کہ آپ صنم جاوید خان صاحبہ کو 5 بجے عدالت میں پیش کریں۔ پولیس افسران کے خلاف DG FIA کو بلا لیا ہے، IG اسلام آباد کو بلا لیا ہے، سیکٹری داخلہ پاکستان کو بلا لیا ہے، اور واضح حکم ہے کہ اس کو اس ٹیریٹوریل جورسڈکشن میں سے ریموو نہیں کیا جائے گا، اسلام آباد کی حدود سے کسی صورت باہر نہیں لے جایا جائے گا۔ کہہ رہی ہے کہ ناقابل ضمانت افراد ہیں، پروسیکیوشن اور ان کا ورژن جو ہے دیٹ کین ویٹ، اینڈ فار دا مومنٹ دیئر ورژن کین گو ٹو ہیل۔ ابھی وہ انتظار کر سکتے ہیں، چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ از اے سپیریئر کورٹ، اٹس اے کانسٹیٹیوشنل کورٹ، جو ان کا اس وقت آرڈر آ چکا ہے دیٹ سپرسیڈس، دیٹ اوورٹیکس آل دی آرڈرز آف دا سبارڈینیٹ کورٹ اینڈ ایز ویل ایز دا ورژن اور سو کالڈ ورژن آف دا پروسیکیوشن۔ دیر از نو پروسیکیوشن، this is the state persecution with which they have reached to this situation۔ so ہمیں انشاءاللہ بہت ہی اچھے آج عدالت سے آرڈر آنے کی امید ہے کہ ہم ایک مرتبہ پھر اس کو رہا کرائیں گے، اور سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ صنم جاوید خان یا اس کی فیملی ان تمام مقدمات میں کسی بھی جگہ پہ آگے لگ کے بھاگے۔ ہم نے موجود ہیں اور کھڑے رہیں گے اور سامنا کریں گے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ یہ مناظر اس وقت آپ ایکسکلوسیولی دیکھ سکتے ہیں، پولیس کی بھاری نفری اس وقت یہاں پر موجود ہے، صنم جاوید کو یہاں سے منتقل کیا جا رہا ہے۔